बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज कोंदल। दो बड़ी खबरें आपको शुरू में देना चाहता हूं। पहली खबर यह है कि आर्मी चीफ की तैनाती के हवाले से समरी वजीर आजम ऑफिस के अंदर पहुंच गई है। अब इसके ऊपर तफसील से बात करेंगे, कौन कौन से नाम हैं। ये दावा आया है कि 4 नाम आए हैं, 5वां नाम कौन सा निकाला गया और हुकूमत ने खुद से कोई नाम शामिल किया है या 5 के 5 नाम जीएचक्यू ने भेजे हैं और 5 नाम कौन से भेजे हैं, ये इंपॉर्टेंट खबर है। और अब किस तरह से बनी गाला जमान पार्क के अंदर अचानक इजलास क्यों बुलाया गया है, और फिर सबसे बड़ी बात यह है कि शहबाज शरीफ साहब अचानक से सेहतियाब कैसे हो गए हैं, और फिर इस सारी सूरत हाल के बीच में हुकूमत 26 नवंबर से पहले पहले ये सारा खेल क्यों खेलना चाहती है। तो आगाज करते हैं। सबसे पहले शहबाज शरीफ साहब के मुतालिक खबर ये आई थी कि जनाब वो कोरोना से इन्फेक्टेड हैं, लेकिन अब अल्लाह का शुक्र ये है कि आज वो बिल्कुल खैर आफियत से ठीक हो गए हैं और जैसे ही वो सेहतियाब हुए हैं तो आज समरी भी पहुंच गई है। आपको याद होगा हफ्ते के रोज मैंने आपको खबर दी थी कि जो फौज का हेडक्वार्टर है, जनरल हेडक्वार्टर जिसको हम कहते हैं जीएचक्यू, उन्होंने सीनियरिटी लिस्ट वजारत दिफा को भेज दी थी। ये खबर मैं आपको खुद दे चुका हूं और मैंने आपको कहा था कि उसको समरी में कन्वर्ट करके जो उसका पेपर वर्क है वो अब डिफेंस मिनिस्ट्री ने करना है। आज मंडे के रोज जो वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा था कि मंडे को समरी आ जाएगी, बिल्कुल ऐसा ही हुआ है कि मंडे के रोज समरी वजीर आजम हाउस के अंदर मौसूल हो गई है। और हुकूमत के लिए शायद इतना खुशी का समा था कि हुकूमत ने फौरी हंगामी इजलास बुलाया है और उस हंगामी इजलास को शहबाज शरीफ खुद चेयर कर रहे हैं। यानी समरी आने की देर थी और शहबाज शरीफ साहब भी सेहतियाब और फौरी तौर पे वजीर आजम हाउस के अंदर हंगामी मीटिंग्स बुला ली गई हैं। शहबाज शरीफ इस मीटिंग को चेयर कर रहे हैं। उनके अलावा ख्वाजा आसिफ जो डिफेंस मिनिस्टर हैं वो इसके अंदर शामिल हैं, राना सनावला इंटीरियर मिनिस्टर उसके अंदर शामिल हैं, सरदार अयाज सादिक हैं। यानी आप ये कह सकते हैं कि मजमूई तौर पे हुकूमत के जो नून लीग के वज़रा हैं सिर्फ वही इस मीटिंग के अंदर शरीक हैं। और अब इस हवाले से गवर्नमेंट क्या कह रही है, मैं नामों के ऊपर जाने से पहले आपको बताना चाहता हूं कि राना सनाउल्लाह ने बातचीत की है और राना सनाउल्लाह के मुताबिक वो इमरान खान की ऐलान करदा या तजवीज़ करदा जो तारीख है, यानी 26 नवंबर को खान साहब ने फैज़ाबाद के अंदर धरना, लॉन्ग मार्च जो भी करना है, तो बताया गया है उससे पहले पहले हुकूमत आर्मी चीफ की तकर्री का फैसला कर देगी और ऐलान कर देगी। दूसरी जानिब शेख रशीद जो हैं वो कल जमान पार्क में इमरान खान से मिले भी थे। उनके मुताबिक इमरान खान को किसी तैनाती के ऊपर कोई एतराज नहीं है और शाह महमूद कुरैशी साहब ने कल वाज़े बता दिया था कि वो अगर समरी आई तो सदर पाकिस्तान समरी को रोकेंगे नहीं। लेकिन सूरत हाल थोड़ी सी दिलचस्प है। शेख रशीद का दावा यह है कि शहबाज शरीफ इस वक्त चाहते ये हैं कि उनको किसी ना किसी तरीके से जो केयर टेकर सेटअप है उसकी मुद्दत बढ़ जाए ताकि उस दौरान वो आए, कैंपेन कर सकें, नून लीग को खड़ा कर सकें। लेकिन फिलहाल उनका एक टिकट से 2 मजे नहीं हो सकते। अब आ जाते हैं इस बात के ऊपर कि कितने नाम आए हैं, कौन कौन से नाम हैं। मुख्तलिफ जो पाकिस्तान का मीडिया खबरें चला रहा है और पाकिस्तान के मीडिया के मुताबिक जो खबरें हैं उनके मुताबिक 5 नाम सामने आए हैं। लेकिन इस दौरान द इंटेल कंसोर्शियम यानी द इंटेलिजेंस कंसोर्शियम एक ट्विटर हैंडल है, उसने खबर ये दी है कि जीएचक्यू की जानिब से 4 नाम आए हैं और उनके मुताबिक 5वां नाम वजारत दिफा ने खुद से शामिल किया है। लेकिन क्या वजारत दिफा खुद से शामिल कर सकती है या वजीर आजम वजारत दिफा को कह के जीएचक्यू से ही नाम मंगवाते हैं, ये बहरहाल अपने तौर पे डिबेट है। रहीक अब्बासी जो हैं उन्होंने इसको ट्वीट भी किया है। उनके मुताबिक 4 नाम हैं। उन्होंने इस खबर को कोट करते हुए लिखा कि 4 नाम जीएचक्यू की जानिब से आए हैं, 5वां वजारत दिफा ने शामिल किया है। लेकिन जारी बात है ऐसा होता नहीं। ऐसा हो तो चंद लम्हों के अंदर सूरत हाल जो है वो बिगड़ भी सकती है और हमारे सामने आ जाएगी। अब तक जो 5 नामों के हवाले से खबरें हैं वो मैं आपको बताना चाहता हूं, क्योंकि कहा यह गया था कि जो सीनियरिटी है वो 29 तारीख की अपॉइंटमेंट की 29 तारीख की डेट के हवाले से होगी, ना कि वो 27 तारीख के हवाले से होगी। लेकिन इस वक्त की जो ताज़ा तरीन हमारे पास इत्तलात है उसके मुताबिक जो 5 नाम हैं उन पे नंबर 1 पे आसिम मुनीर साहब का नाम शामिल किया गया है। ये वही नाम है जिसके मुतालिक नून लीग मुख्तलिफ ज़राए से, मुख्तलिफ हलकों के हवाले से ये कहती आई है कि वो उनको बनाना चाहती है या उनका इंटेंट कहीं ना कहीं नजर आता है। पाकिस्तान की पॉलिटिकल हिस्ट्री के अंदर जब जब ऐसा हुआ है, किसी को जिद बना के, लॉबिंग करके, इतनी जिद के बाद आर्मी चीफ बनाया गया, वो फैसला उस तैनात करने वाली गवर्नमेंट के कभी भी हक में नहीं गया। तो कोई नून लीग पाकिस्तान की पॉलिटिकल हिस्ट्री के अंदर कोई पहली बार तो काम नहीं करने जा रही। आप उसको निकाल के देख लीजिए भुट्टो साहब के ज़माने से, आप उसको निकाल के देख लीजिए नवाज शरीफ के ज़माने में, आप उसको निकाल के देख लीजिए फिर नवाज शरीफ के और इमरान खान कहता के ज़माने के अंदर, तो ये चीज़ें चल नहीं सकती। आसिम
منیر صاحب نمبر 1 پہ ہے جناب, سائر شمشاد مرزا صاحب نمبر 2 پہ ہیں, اظہر عباس صاحب تیسرے نمبر پہ ہیں, جنرل نعمان چوتھے نمبر کے اوپر ہیں, اور فیض حمید صاحب 5ویں نمبر کے اوپر ہیں, جس کا مطلب یہ ہے کہ 5 کے 5 نام جو آئے ہیں اس میں عاصم منیر صاحب بھی ہیں اور فیض حمید صاحب کا بھی نام اس کے اندر شامل ہے. اب کہا یہ جا رہا ہے کہ حکومت آج چاہتی یہ ہے کہ سمری کے اوپر شہباز شریف دستخط کر کے اس کو صدر مملکت کی طرف جیسے ہی بھیجیں تو حکومت اس نام کا آج اعلان کرنا چاہتی ہے, آج نہ ہو تو کل. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ سمری یہاں سے جانی ہے تو اس کے بعد صدر مملکت نے اس کے اوپر دستخط کرنے ہیں, اور جب تک صدر مملکت اس کے اوپر دستخط نہیں کریں گے آپ یہ نہیں سمجھ سکتے یا نہیں کہہ سکتے کہ فلاں شخصیت جو ہے وہ آرمی چیف اپوائنٹ ہو گئی ہے یا وہ اپوائنٹ نہیں ہو رہی. عمران ریاض جو اینکر ہیں ان کے مطابق نون لیگ نے اس معاملے کو کافی متنازع بنایا ہے اور یہ معاملہ عدالت میں جاتا ہوا نظر آ رہا ہے. یہ کیا ان 4 یا 5 ناموں کے حوالے سے ہے یا پھر صدر پاکستان کی سمری نہ روک لیں اس حوالے سے ہے, یہ بڑی دلچسپ ڈیبیٹ ہے. گورنمنٹ بہرحال آج کرا کے فوری طور پہ چاہتی یہ ہے کہ وہ آج ہی یہ کم از کم کرے, اور عمران خان کا جو دھرنا ہے اس سے پہلے یہ کام کرنا چاہتے ہیں. دوسری جانب زمان پارک والوں کو بھی اندازہ ہے کہ سچویشن کس جانب جاری ہے, لیکن گورنمنٹ یہ کہہ رہی ہے کہ تعیناتی آج اگر وہ بھیجتے ہیں تو کل منگل ہے, کل کا دن بھی اگر لگ جائے, کل وہ سمری بھیجتے ہیں تو بدھ یا جمعرات کو آرمی چیف کے اپوائنٹمنٹ جو ہے اس کا باقاعدہ ہو جائے گا پروسیس مکمل. لیکن زمان پارک میں خان صاحب جو ہیں وہ بھی اس پورے سینیریو کے اوپر نظر رکھے ہوئے ہیں, کیونکہ خان صاحب کہتے ہیں کہ میرا مسئلہ تعیناتی نہیں ہے, جنہوں نے تعینات کرنا ہے میرا پرابلم وہ ہیں. تو اب خبر یہ ہے کہ زمان پارک کے اندر پاکستان تحریک انصاف نے اپنا اہم اجلاس طلب کر لیا ہے. فواد چودھری صاحب نے ٹویٹ کیا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگلے 48 گھنٹے بہت امپورٹنٹ ہیں. اگلے 48 گھنٹوں کے اندر ہی نون لیگ نے اپنے سارے کارڈز کھیلنے ہیں اور اس دوران ہی پاکستان تحریک انصاف نے بھی یہ کام کرنا ہے. تو اب دیکھتے ہیں کہ اس کا الٹیمیٹ کیا آؤٹ پٹ آتی ہے, کیا اس کا حل نظر آتا ہے. لیکن میں آپ کو ایک بات اور جو 2 خبریں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں اس چیز سے ہٹ کے, کہ اس وقت کل توجہ ہٹانے کی کوشش کی گئی, تسنیم حیدر نامی شخص کو لانچ کیا گیا, اور آپ جانتے ہیں کہ پہلے ایک عمر ظہور, 3 کردار اب تک لانچ کیے گئے ہیں. ایک تسنیم حیدر ہے, اس سے پہلے عمر ظہور, اور اس سے پہلے فیصل واوڈا. فیصل واوڈا جو کچھ دعوے کرتے رہے وہ اپنی جگہ پہ, آج مراد سعید نے بھی ایف آئی اے سے جوابی سوالات کچھ مانگے ہیں, وہی سوالات جو ارشد شریف صاحب پوچھتے رہے ہیں. لیکن اس سے خبر یہ ہے کہ فیصل واوڈا جو ہیں انہوں نے آج ایک اور پریس کانفرنس ممکنہ طور پہ کرنی ہے, اس کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے, مختلف دعوے کر رہے ہیں, جس کا مطلب یہ ہے کہ وہ مزید کوئی پٹاری کھولیں گے, وہ مزید کوئی متنازع بات کریں گے, وہ مزید الزامات لگائیں گے. اور فیصل واوڈا کو جنہوں نے لانچ کیا ہوا ہے, فیصل واوڈا کو جو لوگ اس وقت چابی کے کھلونے کی طرح چلا رہے ہیں, ان سب کو اندازہ. لیکن یہ جو آپ کو فی الحال صورتحال نظر آ رہی ہے, گورنمنٹ نے جان بوجھ کے یہ سمری ومری سارا وہ اپنے پریشر کو ریلیز کرنا چاہتے ہیں اور یہ تاثر دینا چاہتے ہیں کہ ایوری تھنگ از ان کنٹرول. لیکن میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ایوری تھنگ از ناٹ ان کنٹرول, صورتحال اتنی کوئی مناسب نہیں ہے. میں آپ کو خبر آپ کو دی تھی کچھ انٹرنیشنل معاملات کے اوپر, ہم اس چیز کے اندر پھنسے ہوئے ہیں کہ تعینات کس نے ہونا ہے اور کس نے تعینات نہیں ہونا. لیکن اس وقت جو لیٹسٹ ڈیولپمنٹ ہے وہ انٹرنیشنل بارڈر کے اوپر ہے. آپ جانتے ہیں کہ چمن بارڈر کے اوپر جو ہے وہ پاکستان کا ایک جوان شہید ہوا تھا, باب دوستی جو ہے وہ بند تھا. اب خبر جو ہے ایک بار پھر پاکستان کا ایک فوجی شہید اور مزید زخمی ہوئے ہیں, ان کی اطلاعات آ رہی ہیں, لیکن وہاں پہ کسی کو دھیان نہیں ہے, وہاں پہ کوئی کسی کا خیال نہیں ہے. لیکن خیال ہے تو صرف اور صرف جی وزیر اعظم ہاؤس کے اندر فیصلے کیا ہونے ہیں. اور اس میں انٹرسٹنگ جو ڈیولپ آپ دیکھیں گے وہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی, فضل الرحمان, ایم کے ایم, بلوچستان عوامی پارٹی جو ہر چیز کے اندر یہاں پہ شامل ہوتے ہیں, آخر آج کے اجلاس کے اندر شامل کیوں نہیں ہیں کہ کیا یہ وزیر اعظم صرف اپوائنٹ کریں گے یا یہ کیبنٹ کا اجلاس ہے یا نون لیگ کا, اور اگر گڑبڑ کوئی ہوتی ہے تو اس کا بوجھ کیا صرف نون لیگ اٹھائے گی یا پوری پی ڈی ایم اٹھائے گی. اگلے چند گھنٹے امپورٹنٹ ہے, جیسے ہی فردر کوئی ڈیولپمنٹس آئیں گی آپ کی خدمت میں لے کے حاضر ہوں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.